दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। रूस के नायब वजीर आजम पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजीर मुमलकत ने कहा है कि हुकूमत बेमिसाल, मुस्तहकम और तेज तर डिजिटल राब्ते की फराहमी के लिए काम कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो गजा में इसराइल की जारी फौजी जाहिरियत रुकवाने के लिए ठोस इक़दाम करे। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में ढोंग इंतखाबात के पहले मरहले के लिए पोलिंग जारी है। सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा गुरपतवंत सिंह पन्नू ने अपने कत्ल की साजिश रचाने पर भारतीय हुकूमत के खिलाफ अमेरिका में मुकदमा दायर कर दिया है। और पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका की खवातीन टीमों के दरमियान दूसरा T20 मैच आज मुल्तान में खेला जा रहा है। अब खबरें तफसील के साथ। रूस के नायब वज़ीर आज़म एलेक्सी ओवरचक पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। आला सतह का एक वफ्द भी रूसी नायब वज़ीर आज़म के हमराह है। रूसी नायब वज़ीर आज़म अपने दौरे में सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से मुलाकातें करेंगे। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने एक बयान में कहा है कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान जज्बा खैर सगाली और एतमाद पर मबनी खुशगवार ताल्लुकात हैं जो कसीर जहती दो तरफ़ा ताउन की अक्कासी करते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वज़ीर मुमलकत शिज़ा फातिमा ख्वाजा ने डिजिटल पाकिस्तान बनाने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। आज इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने नौजवानों में जिद्दत को फ़रोग़ देने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि डिजिटल पाकिस्तान के हुसूल में निजी शोबे को कायदाना किरदार अदा करना चाहिए। शिज़ा फातिमा ने कहा कि हुकूमत तेज़ तर और मुस्तहकम डिजिटल राब्तों की फराहमी पर काम कर रही है। उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के गवर्नमेंट डेवलपमेंट इंडेक्स में पाकिस्तान की दर्जबंदी में 14 पॉइंट्स की बेहतरी आई है। वज़ीर मुमलकत ने यह भी कहा कि पाकिस्तान ने साइबर सिक्योरिटी के शोबे में नुमायां बेहतरी की है और खित्ते में आला दर्जा हासिल किया है। पाकिस्तान रेलवे ने कोयटा में दहशतगर्दी के बायस तबाहशुदा पुल की बहाली का 40% काम मुकम्मल कर लिया है। एक प्रेस रिलीज में रेलवे के तर्जुमान ने कहा कि पुल आइंदा महीने की 15 तारीख तक ट्रेन सर्विस के लिए तैयार कर लिया जाएगा। तर्जुमान ने कहा कि सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद बलूचिस्तान का बाकी मुल्क के साथ रेल राब्ता फौरी तौर पर बहाल कर दिया जाएगा। पंजाब के वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा है कि सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत सूबे में सफाई के लिए माहौल दोस्त पायदार इक़दाम किए जा रहे हैं। एक बयान में उन्होंने कहा कि पूरे सूबे में बड़े पैमाने पर सफाई की कोशिशों में पहली दफ़ा देही इलाकों को भी शामिल किया गया है। मरियम नवाज ने कूड़ा करकट ठिकाने लगाने का मुनासिब तरीक़ाकार इख्तियार करने और प्लास्टिक के इस्तेमाल से गुरेज करने पर जोर दिया, जो माहौल को आलूदा करने का एक बड़ा जरिया है। पंजाब हुकूमत ने पेट्रोल की कीमतों में हालिया कमी के बाद सूबे भर में निजी ट्रांसपोर्ट के किरायों में कमी की है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने हिदायत की है कि किरायों के नए शेड्यूल के निफाज और इसकी निगरानी यकीनी बनाई जाए। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन मुल्कों पर जोर दिया है कि वो फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत को उजागर करें और मकबूजा इलाकों की हैसियत में किसी किस्म की तब्दीली को हरगिज़ तस्लीम न करें। फ़लस्तीन की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली के 10वें खुसूसी हंगामी इजलास में पाकिस्तान के मुस्तक़िल नुमाइंदे मुनीर अकरम ने अपने बयान में फ़लस्तीनी अवाम के साथ तवील अरसे से जारी नाइंसाफ़ियों के तदारुक के लिए फौरी और फैसलाकुन इक़दाम करने पर जोर दिया। उन्होंने फ़लस्तीन को अक़वाम मुत्तहिदा का मुकम्मल रुकन तस्लीम करने और मसले के 2 रियासती हल में पेशरफ्त के लिए बैन अल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद कराने पर जोर दिया। एम्बेसडर मुनीर अकरम ने फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद आज़ादी के बारे में पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का भी इआदा किया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में ढोंग इंतखाबात के पहले मरहले के लिए पोलिंग का अमल जारी है। 10 लाख से ज़ायद भारतीय फ़ौजियों के ज़ेर निगरानी होने वाले इंतखाबी अमल को गठजोड़ पर मबनी इस्लाहात और मुसलमानों की मौजूदा नुमाइंदगी कम करने के लिए भारत नवाज जमातों के हक़ में धांधली ज़दा किया गया है।
غیر جانبدار ماہرین اور مقامی لوگوں نے انتخابی ڈرامے کی مذمت کرتے ہوئے اسے ایک فوجی مشق قرار دیا ہے۔ ماہرین اور تجزیہ کاروں نے ان نام نہاد انتخابات کے ذریعے مقبوضہ جموں و کشمیر پر اپنا قبضہ جائز ثابت کرنے کی بھارتی کوششوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ کشمیری عوام دھاندلی زدہ انتخابات نہیں بلکہ اقوام متحدہ کی زیر نگرانی استصواب رائے چاہتے ہیں۔ سکھ فار جسٹس کے لیڈر گرپتونت سنگھ پنو نے بھارتی حکومت کی طرف سے اپنے قتل کی سازش پر امریکہ میں مقدمہ درج کرایا ہے۔ اس قانون اقدام کا اعلان گرپتونت سنگھ پنو نے اپنے وکلاء کے ہمراہ ایک نیوز کانفرنس میں کیا۔ قتل کے منصوبہ سازوں میں بھارتی خفیہ ادارے کے اجیت ڈوول، سمن گوئل، وکرم یادیو اور نکھل گپتا کے نام شامل ہیں۔ شکایت کے مطابق بھارت گرپتونت سنگھ پنو کی آواز کو دبانا چاہتا تھا، جو سکھوں کے حق خود ارادیت، اقلیتوں پر ظلم و ستم اور مودی حکومت کی طرف سے انسانی حقوق کی پامالیوں کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ غزہ میں بوریجی پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں مزید 8 فلسطینی شہید جبکہ 80 افراد ملبے تلے دب گئے ہیں۔ گزشتہ سال اکتوبر سے اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 41,200 سے تجاوز کر گئی ہے۔ چین نے اسرائیل پر زور دیا ہے کہ وہ عالمی برادری کے مطالبے پر مقبوضہ فلسطین میں اپنی غیر قانونی موجودگی کو فوری طور پر ختم کرے۔ یہ بات اقوام متحدہ میں چین کے مستقل نمائندے فو کونگ نے فلسطین کے بارے میں اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے خصوصی اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ کئی دہائیوں کے تسلط اور جبر نے فلسطینی عوام کو بے شمار مصائب سے دوچار کیا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ اسرائیل کے پاس قبضہ ختم کرنے کے سوا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ میانمار کی فوج ملک میں شہریوں کی ہلاکتوں اور ان پر تشدد میں اضافہ کر رہی ہے۔ انسانی حقوق کے بارے میں اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر کی جاری رپورٹ کے مطابق میانمار میں 2021 میں اقتدار پر فوجی قبضے کے بعد سے اب تک فوج نے 5,000 سے زائد شہریوں کو ہلاک کیا ہے۔ واضح رہے کہ روہنگیا برادری کے خلاف 2017 میں ہونے والی ظالمانہ کارروائیوں کی وجہ سے میانمار کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں نسل کشی کی تحقیقات بھی کی جا رہی ہیں۔ مساوی اجرت کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس سال اس دن کا موضوع ہے اجرت میں امتیاز کا خاتمہ۔ یہ دن یکساں قدر کے کام کے لیے مساوی اجرت کے حصول کے حوالے سے دیرینہ کوششوں کی عکاسی کرتا ہے۔ جشن پاکستان پولو ٹورنامنٹ وہاب شہید پولو گراؤنڈ گلگت بلتستان میں ختم ہو گیا۔ فائنل میچ میں NLI پولو ٹیم نے گلگت بلتستان اسکاؤٹس پولو ٹیم کو شکست دے کر پہلی پوزیشن حاصل کی۔ ٹورنامنٹ میں 15 ٹیموں نے حصہ لیا۔ چترال کی ٹیم نے بھی پہلی مرتبہ اس ٹورنامنٹ میں حصہ لیا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کی خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان 3 T20 بین الاقوامی میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ آج ملتان میں کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 34 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 36، کراچی اور مظفر آباد 33، پشاور 35، کوئٹہ 29، گلگت 31، مری 24، سری نگر 27، جموں 33 اور لیہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ روس کے نائب وزیر اعظم پاکستان کے 2 روزہ دورے پر اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزیر مملکت نے کہا ہے کہ حکومت بے مثال، مستحکم اور تیز تر ڈیجیٹل رابطے کی فراہمی کے لیے کام کر رہی ہے۔ اور اقوام متحدہ میں پاکستان نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ غزہ میں اسرائیل کی جاری فوجی جارحیت رکوانے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔